अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल पिंडा द जुगनू ऑफिशियल। उम्मीद करते हैं सब लोग खैरियत से होंगे और खुशखुरम अपनी लाइफ एंजॉय कर रहे होंगे। तो नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बहुत से ख़ानदान ऐसे हैं क्योंकि तमाम अज़ला में जो डिजिटल वैलेट अकाउंट वाली सिमों का मरहला है वो शुरू भी हो चुका है और कंप्लीट भी होने के करीब है, और कुछ अज़ला ऐसे हैं जिनमें अभी तक जो है सिमों का मरहला शुरू नहीं हुआ, लेकिन कुछ दिनों के बाद उधर भी शुरू हो जाएगा क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जानब से इसको 31 दिसंबर तक क्लोज किया जाना है। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जानब से जो डेडलाइन दी गई है कि आपने डिजिटल वैलेट वाली सिमों को आपने डिस्ट्रीब्यूट करना है, वो 31 दिसंबर की डेडलाइन फ्राहम की गई है। तो उससे पहले तमाम जो बेनिफिशरीज हैं बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की, या जो नए ख़ानदान शामिल हुए हैं इस प्रोग्राम में, उन सबको सिमें फ्राहम कर दी जाएंगी। तो इसलिए आपने घबराना नहीं है, आपने इंतज़ार करना है कि आपके ज़िला में कब से ये जो है वो सिमों की डिस्ट्रीब्यूशन का काम शुरू हो जाता है। ठीक है, तो आपने इस तरह से मालूमात को इकट्ठा करते रहना है और हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कर देना है, ताकि जब हम आपके लिए जो है अपडेट लेकर आएँ कि आपके ज़िला में सिम डिस्ट्रीब्यूशन का काम शुरू हो चुका है, तो आपके पास जो है मालूमात सबसे पहले पहुँच सकें। और उसके अलावा जो इस प्रोग्राम के लिए अहल हो गए उनको सिमें भी मिल गई, और उसके बाद जो दूसरा मरहला है उसमें उनके अकाउंट भी ओपन हो जाएंगे। ये तो उनके लिए मालूमात फराहम की जा रही हैं, लेकिन आखिर उनके बारे में भी तो कोई मालूमात देना हमें कि जो ख़ानदान इस प्रोग्राम से नाअहल हो चुके हैं या जिनको अभी तक बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से इमदाद ही नहीं मिलती, उनको क्या करना चाहिए। सब लोग मालूमात फराहम कर रहे हैं कि आपका डायनामिक सर्वे ओपन होगा, आपको डिजिटल वैलेट अकाउंट वाली सिम फ्राहम की जाएगी, ये सब मालूमात तो फ्राहम कर रहे हैं, लेकिन ये मालूमात कोई नहीं दे रहा कि आखिर जो नाअहल हो चुके हैं, जो 3 सालों से पैसे वसूल कर रहे थे, आखिर उनको अब क्या करना चाहिए कि वो दोबारा से इस प्रोग्राम में शामिल हो जाएं। या उनको प्रोग्राम में शामिल होने के लिए आखिर जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को ऑफिस है उधर राब्ता करना पड़ेगा, हेल्पलाइन पर राब्ता करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा कि वो दोबारा से इस प्रोग्राम में शामिल हो जाएं। उनके लिए मुकम्मल अपडेट और मालूमात हम लेकर आ चुके हैं कि उनको दोबारा इस प्रोग्राम में किस तरह से शामिल हो सकते हैं, और जो डायनामिक सर्वे है, जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का सर्वे, वो दोबारा से शुरू हो चुका है, और वो आपके ज़िला में कब से शुरू होने जा रहा है और आप किस तरह से उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, और वो मालूमात जो आपने डायनामिक सर्वे करवाने के दौरान फराहम करनी है, ताकि जब आपका PMT स्कोर निकले तो वो या 30 से कम हो, ताकि आपको इस प्रोग्राम से निकाला ना जाए बल्कि आपको कन्फर्म कर दिया जाए। तो उसके लिए हम आपको मुकम्मल डिटेल्स और अपडेट देने वाले हैं। आप सबसे गुजारिश है कि आपने वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखना है, ताकि आप तमाम तर मालूमात हासिल कर सकें और दोबारा से इस प्रोग्राम से निकल ना जाएं और इसका हिस्सा बने रहें। तो जो हमारे चैनल पिंडा द जुगनू ऑफिशियल पे न्यू चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक अच्छा सा कमेंट किए लाजमी कीजिएगा, और हमें पता चल सके कि आप कौन से ज़िला से हमारी वीडियो को देख रहे हैं। तो चलते हैं तफसील की जानब कि आखिर जो ख़ानदान इस प्रोग्राम से नाअहल हो चुके हैं, अब उनको क्या करना चाहिए कि वो दोबारा से इस प्रोग्राम में शामिल हो जाएं। तो भाई, उनके लिए बड़ी खुशखबरी आ चुकी है कि जो डायनामिक सर्वे है दोबारा से शुरू हो चुका है। दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि अगर डायनामिक सर्वे शुरू हो चुका है तो हमें कैसे पता चलेगा कि डायनामिक सर्वे शुरू हो चुका है। तो उसके लिए भी हम आपको तरीक़ेकार बताएंगे कि आप किस तरह से चेक कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको 8171 जो वेब पोर्टल है उधर आपने क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो उसका ऑफिशियल पोर्टल है वो ओपन हो जाएगा। ऑफिशियल पोर्टल ओपन होगा, आपने ID कार्ड लिखना है। ID कार्ड लिखने के बाद आपने कैप्चा री इंटर कर देना है। जैसे ही आप कैप्चा लिखेंगे तो आपके सामने उसका स्टेटस शो होगा। अगर तो आपको इस प्रोग्राम के लिए नाअहल कर दिया गया है तो आपको नेक्स्ट जो आपका सर्वे की डेट है वो फ्राहम कर दी जाएगी कि आपको फलां डेट को जो है वो आप सर्वे के लिए अहल हो चुके हैं। आपने उस डेट को या उस डेट के बाद जो है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जो ऑफिस है उधर आपने राब्ता करना है और उधर जाकर अपना डायनामिक सर्वे करवा लेना है। तो डायनामिक सर्वे करवाने के दौरान जो आपको मालूमात होनी चाहिए कि किस तरह से आपने मालूमात फराहम करनी है। तब नुमाइंदा आपसे पूछेगा कि क्या आपके पास फलां चीज़ है, तो आपने किस तरह से उसके जवाबात देने, वो डिटेल्स आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि आप तक तमाम तर मालूमात बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की हों या पंजाब या गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की किसी भी स्कीम की हों जिससे आपको फ़ायदा हो सके, तो हम सबसे पहले आपको वो मालूमात फराहम करें। ठीक है, तो उसके लिए आपको चाहिए कि जैसे ही आप बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के ऑफिस जाएं, आप अपना ID कार्ड फराहम करेंगे नुमाइंदे को। नुमाइंदा आपसे मालूमात लेनी शुरू कर देगा कि आपके कितने बच्चे हैं बाजी। वो बोलेंगे कि हमारे 3 से 4 बच्चे हैं। आपने जो मालूमात होंगी वो आपने अथेंटिक फराहम करनी है, आपने कोई गलत बयानी
نہیں کرنی۔ اور اس کے علاوہ جب آپ سے وہ اثاثہ جات پوچھے گا کہ آپ کے پاس موٹر سائیکل ہے، رکشہ ہے، سائیکل ہے، ٹھیک ہے، ٹریکٹر وغیرہ ہے، اگر آپ دیہاتوں میں رہنے والے ہیں ٹریکٹر ہوگا، ٹرالی ہوگی، اس طرح کی آپ نے جو معلومات ہوں گی وہ آپ نے فراہم کرنی ہے۔ اگر تو آپ کے پاس یہ سب چیزیں نہیں ہیں تو آپ نے نہیں میں جواب دینا ہے، اگر ان میں سے کوئی بھی چیز ہے تو ہاں میں جواب دے دینا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ وہ آپ سے پوچھے گا کہ آپ کے پاس فریج ہے، ٹھیک ہے، استری ہے، وہ تمام تر باریکی میں جائے گا، کپڑے دھونے والی مشین ہے، سکھانے والی مشین ہے، ٹھیک ہے۔ تو اگر تو آپ کے پاس یہ تمام چیزیں ہوں گی تو آپ نے یہی فراہم کرنی ہے، کیونکہ جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے وہ صرف اور صرف مستحق خاندانوں کے لیے بنایا گیا ہے۔ آپ نے جھوٹ نہیں بولنا، آپ نے سچ بات بتانی ہے، تاکہ اگر تو آپ اس پروگرام کے لیے مستحق ہوں گے تو آپ کو اس کے لیے شارٹ لسٹ کیا جائے گا، ورنہ آپ کو نااہل کر دیا جائے گا۔ کیونکہ اگر آپ جھوٹ بولیں گے، آپ غلط معلومات فراہم کریں گے، فرض کرو آپ کو اس پروگرام میں شارٹ لسٹ کر لیا جاتا ہے، لیکن جو مستحق خاندان ہوگا وہ اس سے رہ جائے گا اور اس کو وہ جو امداد ہے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی وہ نہیں مل سکے گی، تو اس کا گناہ بھی ہے وہ آپ کے سر ہوگا۔ اس لیے آپ نے غلط معلومات فراہم نہیں کرنی۔ اگر تو آپ مستحق ہیں تو آپ جائیں، ورنہ اگر آپ کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے آفس جانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آپ مالدار ہیں، آپ کو ضرورت نہیں ہے۔ یہ صرف اور صرف مستحق خاندانوں کے لیے ہے، اور جو مستحق ہوگا آپ کو چاہیے کہ اس کو سپورٹ کریں اور اسے بتائیں کہ یہ معلومات آئی ہیں گورنمنٹ کی جانب سے، آپ جا کر اپنا سروے کروا لیں اور آپ کو جو ہے وہ گورنمنٹ جو سماہی قسط آپ کو فراہم کیا کرے گی۔ اس طرح کی جو معلومات آپ کو ملیں آپ نے اس سے شیئر کرنی ہے تاکہ اس کا بھلا ہو سکے، ٹھیک ہے۔ ڈائنامک سروے کے دوران آپ نے جو ایگزیکٹ معلومات ہوگی وہ فراہم کر دی، تو جیسے ہی آپ کا ڈائنامک سروے کلوز ہوگا تو آپ کو پی ایم ٹی سکور نکل آئے گا۔ تو اگر تو آپ کا پی ایم ٹی سکور 30 سے کم آ جاتا ہے تو آپ کو دوبارہ اس پروگرام میں شامل کر لیا جائے گا، کیونکہ آپ اس پروگرام کے حقدار ہیں، اور یہ صرف حقدار خاندانوں کے لیے یہی بنایا گیا ہے، کیونکہ وہ اپنے گھر کو اچھے طریقے سے نہیں چلا پا رہے، تو گورنمنٹ چاہتی ہے کہ ان کو امداد فراہم کی جائے اور وہ ایک آسان زندگی گزار سکیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کے لیے آپ نے سروے کروا لیا، اب آپ کو کچھ مہینوں کے بعد 1 یا 2 مہینے کا ٹائم لگ جاتا ہے، اور اس کے بعد آپ کو جو ہے وہ دوبارہ سے اس پروگرام میں شامل کر دیا جائے گا۔ اور دوبارہ سے جب آپ شامل ہو جائیں گے تو آپ کو بھی اسی طرح سے ڈیجیٹل ویلٹ اکاؤنٹ والی سم فراہم کر دی جائے گی، کیونکہ اب جو ہے وہ پرانا پروسیس وہ ختم ہو چکا ہے کہ آپ کو لائنوں میں لگنا پڑے گا، آپ کو سکول یا یونین کونسل میں جانا پڑے گا، وہ طریقہ کار اب نہیں رہا، نہ ہی آپ کو کیمپ سائٹ جانا پڑے گا، بلکہ آپ کو ڈیجیٹل طریقے کے ساتھ آن لائن سیف طریقے کے ساتھ آپ کو امداد فراہم کی جائے گی، اور نہ ہی کسی کو پتہ چلے گا۔ محلے میں بندہ عزت دار ہوتا ہے، یہ کہ لوگ باتیں بناتے ہیں کہ یا اچھا خاصا کھاتے پیتے لوگ ہیں، لیکن یہ دیکھو نا یہ گورنمنٹ کی امداد وصول کر رہے ہیں، اس طرح کی آپ کو جو تانے ملتے ہیں وہ بھی آپ کو نہیں ملیں گے۔ آپ کو گھر بیٹھے امداد آ جائے گی اور آپ اپنی جو ضروریات زندگی ہیں وہ اب ان کو بآسانی پورا کر سکیں گے، ٹھیک ہے۔ تو ڈائنامک سروے کروانے کے لیے آپ کو جو ڈیٹ ہے وہ 8171 پورٹل سے ملے گی، اور اس طرح سے آپ نے معلومات کو فراہم کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور آپ کو بتاتے چلیں کہ ابھی جو آنے والی قسطیں ہیں وہ آپ کو ڈیجیٹل ویلٹ اکاؤنٹ کے تھرو ہی ملا کریں گی، اور جو بچوں کے وظائف ہیں، جو ریگولر بینیفیشریز ہیں، ان کو بھی ابھی تک نہیں ملے، اور آئندہ آنے والی قسطوں کے ساتھ ان کے بقایا جات کلیئر کر دیے جائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے آپ نے گھبرانا نہیں ہے، آپ نے تمام تر جو ہے وہ معلومات نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو فراہم کر دینی ہے، اور جس طرح سے آپ کو اہل ہوں گے آپ کو 8171 کی طرف سے میسیج آ جائے گا کہ آپ اس پروگرام کے لیے اہل ہو چکے ہیں، اور آپ جا کر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے آفس سے رجوع کریں۔ جیسے ہی آپ جائیں گے ادھر آپ کا جو ہے ڈیجیٹل ویلٹ اکاؤنٹ اوپن کیا جائے گا، آپ کو سم فراہم کر دی جائے گی، اور آپ بھی جو ریگولر بینیفیشریز ہیں ان کی طرح اس پروگرام میں 3 سال کے لیے شامل ہو جائیں گے۔ تو اس طرح سے آپ اپنا ڈائنامک سروے کروانے کے بعد دوبارہ سے شامل ہو سکتے ہیں، اور جو خاندان نیو شامل ہونا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی یہی پروسیس ہے کہ وہ ڈائنامک سروے کے ذریعے اس پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھی آج کی ہماری دی گئی معلومات۔ امید کرتے ہیں آپ سب لوگوں کو معلومات پسند آئی ہوں گی۔ اگر پسند آئی ہیں تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور ایک اچھا سا کمنٹ لازمی کر دیجیے گا، تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے، اور ہم آپ کے لیے مزید اچھی اپڈیٹ اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی اور آپ کے فائدے والی لے کر آتے رہیں۔ جو ہمارے چینل پنڈا دی جگنو آفیشیل پہ نہیں ہوئے ان سے گزارش ہے کہ وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی ساتھ میں کر دیں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک معلومات پہنچ سکے اور آپ کا بھی فائدہ، اور وہ دوسرے لوگوں تک جب معلومات پہنچے گی تو ان کو بھی فائدہ ہوگا۔ فی الحال ہمیں دیجیے گا اجازت، فی امان اللہ۔